बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत इब्ने अब्बास और मोहम्मद बिन काब फरमाते हैं कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को नज़र लगने से खौफज़दा हुए थे, क्योंकि वो बेटे खूबसूरत, खुश नज़र, हुलिये वाले और खुश मंजर थे। लिहाजा याकूब अलैहिस्सलाम इस बात से डरे कि कहीं लोग उनके बेटों को नजर बद के जरिए नुकसान न पहुँचाएं, क्योंकि नज़र लगना हक है जो किसी माहिर घुड़सवार को उसके घोड़े से गिरा देती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और नजर बद लगना हक है, और अगर तकदीर पर कोई हावी हो सकता है तो यकीनन नजर बद हावी हो जाती है। और अगर तुम लोगों को खुद को गुस्ल देने का कहा जाए तो गुस्ल दो। हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर तशरीफ लाए और उनके पास एक बच्ची भी थी जिसके चेहरे पर पिलाहट और कमजोरी थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस पर दम करो, क्योंकि इस पर नज़र का असर है। जिसकी नज़र लगती है वो हासिद होता है, लेकिन हर हासिद की नज़र नहीं लगती। इसीलिए जब हासिद हसद करते हैं तो हमें उनके शर से अल्लाह की पनाह तलब करने का हुक्म और तालीम दी गई है। बड़ों की निस्बत बच्चों पर नजर बद का असर जल्दी होता है। एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाफर त्यार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बच्चों को देखा तो उन बच्चों की वालदा अस्मा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से दरियाफ्त फरमाया, क्या मामला है कि मैं अपने भाई की औलाद के जिस्म दुबले पतले देख रहा हूँ, क्या इन्हें कोई मुश्किल, भूख, बीमारी या तकलीफ वगैरह दरपेश है? अस्मा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज किया, जी नहीं, लेकिन इन्हें बहुत जल्द नजर लग जाती है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की इस बात की ताहीद फरमाते हुए इरशाद फरमाया, इन पर दम करो। हज़रत अस्मा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का फरमान है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दम के अल्फाज पेश किए तो उन्होंने इरशाद फरमाया, इन पर दम करो। मुराद वो अल्फाज हैं जिनके ज़रिए अल्लाह ताला के हजूर नजर बद, जादू, आसिब और बीमारी वगैरह से निजात और शिफा तलब की जाती है। और किसी शक व शुबे के बगैर ये कहना हक है कि इसके काम के लिए कुरान करीम की आयात मुबारका और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही साबित शुदा अहदीस मुबारका में बयान करता अल्फाज के अलावा कोई और अल्फाज इस्तेमाल करना जायज़ नहीं। नजर बद की पहचान, नजर बद या जादू और आसिब का असर होने की बहुत सी अलामात होती हैं। कुछ अलामात तो ऐसी होती हैं जिनके ज़ाहिर होने की सूरत में मज़ीद किसी जांच की ज़रूरत नहीं होती, और कुछ अलामात ऐसी होती हैं जिनके सबब कोई जिस्मानी या नफ्सियाती बीमारी या गैर मामूली रवैया भी हो सकता। लिहाजा हमें अच्छी तरह से ये समझ लेना चाहिए कि किसी पर जिस्मानी मुश्किलात नमूदार होने की सूरत में उसे नजर बद का शिकार समझ लेने से पहले ज़रूरी है कि जिस्मानी तौर पर इसका तिबी मुआयना करवाया जाए और किसी सही मुस्तनिद नफ्सियाती तबीब से भी इसका मुआयना करवाया जाए। और अगर इन दोनों अतराफ से उसमें किसी बीमारी या गैर मामूली हालत व कैफियत का पता न चल सके तो फिर नजर बद लगने या किसी जादू या आसिब वगैरह के असर होने के बारे में सोचना चाहिए। तिबी और नफ्सियाती मुआयने के बाद इस अमकान के बारे में सोचा जाना चाहिए। फिलफौर इस पर यकीन नहीं कर लेना चाहिए कि नज़र ही लगी है या कोई जादू या आसिब वगैरह का असर हो गया है। जब नजर बद, जादू या आसिब वगैरह के असर अंदाज हो चुकने का या ऐसे किसी अमकान का मालूम करना हो तो उसका बेहतरीन और तजर्बात से साबित शुदा तरीका ये है कि जिस शख्स के बारे में ऐसा कोई शक हो उस शख्स पर कुरान करीम की तिलावत की जाए, उन आयात की तिलावत की जाए जो सही अकीदे और अमल वाले उलमा के तजर्बात के मुताबिक और बिला शक व शोबा अल्लाह ताला की मशीयत से ऐसे मामलात में इलाज की तासीर रखने वाली होती हैं। जब इन आयात को
مشکوک شخص یا مریض شخص کے سامنے تلاوت کیا جاتا ہے یا بسا اوقات جب اس کے سامنے قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے تو اس پر درج ذیل علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ نمبر 1 چہرے پر پلاہٹ کا ظاہر ہونا۔ نمبر 2 سینے میں گھٹن کا احساس ہونا۔ نمبر 3 تلاوت سننے کے دوران جسم کے مختلف حصوں میں درد ہونا۔ نمبر 4 معمول سے زیادہ گرمی محسوس ہونا۔ نمبر 5 پسینہ آنا، خاص طور پر کمر پر پسینے کی کمی یا زیادتی سے نظر کی شدت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 6 پہلوؤں میں درد کا محسوس ہونا۔ نمبر 7 بے چینی کی کیفیت ہو جانا اور ادھر ادھر دیکھتے اور متوجہ ہوتے رہنا۔ نمبر 8 رونا یا کسی کے سبب کے بغیر اور رونے کی کیفیت کے بغیر آنسو جاری ہو جانا۔ نمبر 9 کسی وقت یہ حالت پاس بیٹھے ہوئے لوگوں پر بھی ظاہر ہو جاتی ہے جو کہ علاج کی غرض سے نہیں بیٹھے ہوتے۔ ایسی صورت میں معالج کو ان کی طرف بھی توجہ کرنی پڑتی ہے، لیکن دیکھنے والوں پر عموماً یہ اثر مریض کی حالت دیکھنے یا آیات شریفہ کو سمجھنے کی وجہ سے ظاہر۔ اس سے یہ نہیں سمجھا جانا چاہیے کہ وہ لوگ بھی کسی نظر بد، جادو یا آسیب وغیرہ کا شکار ہیں۔ 10 پہلوؤں کا پھڑکنا اور جسم کے مختلف حصوں کا بلا ارادہ خود بخود حرکت کرنا۔ پھڑکنے اور حرکت کی کیفیت، رفتار اور انداز سے بھی علاج کرنے والوں کو نظر بد کی قوت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 11 دل ڈوبنے کی کیفیت وارد ہونا۔ نمبر 12 پٹھوں کا اکڑنا، کھینچنا اور درد ہونا۔ نمبر 13 نیند، بے ہوشی اور بے حواسی محسوس ہونا اور کوئی بھی کام کرنے کی قدرت نہ پانا۔ نمبر 14 پہلوؤں میں ٹھنڈک کا احساس ہونا۔ نمبر 15 کسی طبی اور مادی سبب کے بغیر جسم پر نلاہٹ اور سبزے مائل دھبوں کا ظاہر ہونا۔ نظر بد کا علاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ دم جو جبرائیل علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا، وہ دم یہ ہے: بسم اللہ ارقیکا واللہ یشفیکا من کل دائن فیکا من شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ میں اللہ کے نام سے آپ پر دم کرتی ہوں اور اللہ ہی آپ کو شفا دے گا ہر ایک بیماری سے جو آپ میں ہے، اور گروہوں پر، گھانٹوں پر، جادو اور ٹونے کر کر کے پھونکنے والیوں کے شر سے، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرتا ہے۔ اسے مریض پر 3 دفعہ پڑھا جائے۔ وہ دم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم کے مریضوں پر فرمایا کرتے تھے: رب الناس بیدک شفاء لا شفا لہا الا انت۔ تکلیف کو مٹا دے اے لوگوں کے رب، شفا دینا صرف تیرے ہی ہاتھ میں ہے۔ بیماری، تکلیف وغیرہ کو دور کرنے والا تیرے سوا اور کوئی بھی۔ جی تو ناظرین، میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ دیں مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔